प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ताकि जिगरो आज हमसाय सबकुक त्रीम सवाल कर सफ नंबर 31 पन किताब करो तुम ब्रो कुन गौर सान वो सवाल नंबर 3 दर्ज झेल खाका से 9 जुमले बनाइए। सवाल दर्ज झेल खाका से 9 जुमले बनाइए, उस्ताद जुमले बनाने में बच्चों की रहनुमाई करें। ताकि जिगरो और बनो खाका एक खाका यथ मज जुमल दिथ अत बनाव 9 यानी 9 जुमल बनाव कित पे बनावो प्रथ कुन त्रे त्रे बनाव। मेरा दोस्त अत 3, अकरम अत 3, उसका भाई अत 3 अत गई 3 तो 3 6 तो 3 9 वारिया सहल जुमल बनाव। तुम वो मे वारिया फिर जुमल कित पे बनाव लफज क्या गो जुमल क्या गो मे तुम वो टाटा जुरो यानी रलाउन ये योर खस बना पत ये अन रलाउन ये यानी इत पे बनाव बह मेरा दोस्त यहाँ रहता था बना पत ये मेरा दोस्त यहाँ रहेगा बना दुम मेरा दोस्त यहाँ आएगा बना मिक 3 वो लिख बह थो तो नजर कित पे कस बनाव टाटा जुरो 9 मेरा दोस्त लिख बह इत मेरा दोस्त यहाँ यहाँ मे सारे से रलाउन अति बन 9 अति बना मेरा दोस्त यहाँ रहता था मेरा दोस्त यहाँ रहता था कस बना अख शाबाश इथे पे दुम मेरा दोस्त यहाँ रहेगा बे मेरा दोस्त यहाँ रहता था मोन दोस्त उस ये रोजान मेरा दोस्त यहाँ रहेगा मोन दोस्त रोज लिख बे मेरा दोस्त यहाँ शाबाश ये बे यहाँ रहेगा आओ दुम रहेगा इथे पे बनावन अ 3 बनावन कत टोटल बनावन टाचो जिगरो 9 बे ये मेरा दोस्त तुम सहल मेरा दोस्त बे यहाँ आएगा मोन दोस्त योर आएगा कस बना अकिस 3 वो अकरम मेरा दोस्त यहाँ रहता था अख मेरा दोस्त यहाँ रहेगा बने 2 मेरा दोस्त यहाँ आएगा बन 3 वो तुलन अकरम गो 4 तुलन अकरम अकरम तुलन अकरम अकरम यहाँ रहता था अकरम उस रोजान अकरम यहाँ रहता था बना 4 बे अकरम यहाँ रहेगा गो 5 अकरम यहाँ रहेगा यानी अकरम यहाँ रहेगा हो क्या तुम अकरम यहाँ आएगा कम बना 6 अकरम यहाँ आएगा कस बना टाइटल 6 वुश बनाना उसका भाई यहाँ रहता था उसका भाई यहाँ रहेगा उसका भाई यहाँ आएगा बने अमे 3 गो अति बने 9 तुलन इथे पे 7 शाबाश 7 क्या तुलन उसका भाई यहाँ रहता था लिखुस इस पे उसका भाई यहाँ रहता था उसका भाई यहाँ रहता था इधर पर क्या बे उसका भाई यहाँ
رہے گا. اتھے پہ بنے نیم اس کا بائی یہاں آئے گا. کس بنے 9 مجھ باسان تہ آسو سمجھ آمت. یعنی یہ بناؤن اَسہِ گۄڈنِکِس 3 دویمِس سے 3 کس گئی 6 ترٛیٚیمِس سے 3 کس گئی 9. یعنی میرا دوست یہاں رہتا تھا. میرا دوست یہاں رہتا بناوا. میرا دوست یہاں رہے گا. میرا دوست یہاں رہے گا بنے میرا دوست یہاں آئے گا. میرا دوست یہاں آئے گا کس بنے 3 اتھے پہ. اکرم یہاں رہتا تھا. یعنی اکرم وچ بناو اکرم نمس پہ بنے 3 یتھ پہ بناون 3 اکرم یہاں رہتا تھا. لکھ اکرم یہاں رہتا تھا. اتھے پہ اکرم یہاں رہے گا. اکرم یہاں رہے گا بنے 5. اتھے پہ بیٚیہِ ووت امیُک 3 اکرم یہاں آئے گا. اکرم یہاں آئے گا بنے 6 وہ تو اس 3 اس کا وہ بناؤ یہ 3 اس کا بھائی یہاں رہتا تھا. لکھ اس کا بھائی یہاں رہتا تھا. اتھے پہ تو بے اس کا بھائی یہاں رہے گا. لکھ اس کا بھائی یہاں رہے گا. اتھے پہ تلو 3 اس کا بھائی یہاں آئے گا. اس کا بھائی یہاں آئے گا. سمجھو مجھ باسان سمجھ آمت. یہ سہل ساروی کھت سہل. تھی بل گا کیا بل وہاں بہ گا یہ قصے آسان. یہ سہل امتحان ات گھن تھی کھوژُن کہین. یہ سہل آسان. یہ باسان دلچسپی ہاوِ تھی. تاجا جگرو یہ اس 3 سوال. انشاء اللہ 4 سوال کرو یم تہ بیاکھ سبق آسہِ پرُن یعنی یم تہ بیاکھ کلاس آسہِ دیُن.